अस्सलाम वालेकुम। आज एक ऐसे मौजू का इंतखाब किया है जो हर ख़ास व आम के लिए ज़रूरी है, चाहे वो मर्द हों ख़वातीन हों, सबको इस परेशानी का सामना रहता है। बाल किसी के भी गिर सकते हैं। उन सप्लीमेंट्स का ज़िक्र करते हैं। अगर आपके अंदर कोई कमियां चल रही हैं, उनको अगर आप दूर करते हैं तो ये मसले हल हो जाएंगे। अगर आपको बीमारी है, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल PCOS है, या किसी को थायराइड के मसाइल हैं, या कोई फंगल इन्फेक्शन है, तो पहले तो उसको आपने ठीक करना होगा। अगर ये मसले नहीं हैं और आपको कोई कमी चल रही है जिस्म में, तो फिर आज जो सप्लीमेंट बता रहा हूँ इनमें से कोई एक या मल्टीपल यूज़ कर लें तो ये मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह। तो पहले पहले जिक्र करेंगे विटामिन डी का। जी हाँ, इसका जिक्र सबसे ज़रूरी है। आजकल लोगों में यह मसला वैसे भी बहुत ज़्यादा है। यूँ समझ लें कि अगर आप में विटामिन डी की कमी है तो आप नीम मुर्दा होंगे। आपकी कैफियत ऐसे होगी, भरपूर जवानी ही क्यों ना हो, 35 से या 40 साल की उम्र के लोगों में आजकल मैंने बहुत ज़्यादा देखा है, उनको ये कमी बहुत ज़्यादा होती है। आप कोई काम कर ही नहीं पाएंगे। आपके अंदर जो करंट है, ड्राइव है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आप बेजान से होंगे, कोई काम करने को जी नहीं चाहेगा, ताकत नहीं होगी, वज़न नहीं उठा सकेंगे, रोज़मर्रा के काम नहीं कर सकेंगे। मर्द हैं खातून हैं, आप यकसां मुतासर होंगे इससे। आपके हार्मोन्स बिगड़ जाएंगे, पूरी लाइफ आपकी ख़राब हो जाएगी। तो पहले पहले विटामिन डी की कमी को पूरा करना है। तो जैसे और मसाइल का जिक्र अभी मैंने किया, अगर विटामिन डी की कमी होगी तो आपके हेयर फॉलिकल्स बेजान हो जाएंगे, वो कम स्टिमुलेट होंगे। जब हेयर फॉलिकल्स स्टिमुलेट नहीं होंगे तो आपके बाल जान नहीं पकड़ सकेंगे। बालों में जो एक कशिश होती है, जो एक चमक लचक होती है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बाल कमज़ोर हो जाएंगे, बेजान से नज़र आएंगे। तो पहले पहले आपने अपना विटामिन डी लेवल चेक कराना। अगर कमी है फिर रोज़ाना विटामिन डी लें। इस पे मैं बहुत ज़्यादा बात कर चुका हूँ। मज़ीद इसके बारे में जानना चाहें तो वीडियोस आप देख सकते हैं, मेरे चैनल में मौजूद हैं। अब जिक्र करते हैं बायोटिन का, या विटामिन B7 जिसको बोलते हैं। बहुत अहम डिस्कशन का आगाज़ होने लगा है। जो हमारे बाल हैं, उनका जो स्ट्रक्चर है, उनकी जो साख्त है, वो एक प्रोटीन से बनी होती है जिसको कैरेटिन बोलते हैं। वो बायोटिन इस कैरेटिन नामी प्रोटीन को बनाता है। इसकी कमी से बाल न सिर्फ पतले हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, बल्कि तेज़ी से झड़ने भी लगते हैं, क्योंकि ये वो बुनियादी विटामिन है जो हेयर फॉलिकल्स को एनर्जाइज करता है, स्टिमुलेट करता है। ये बालों के लिए, जिल्द के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि जब इसको आप इस्तेमाल करते हैं तो आपका चेहरा भी पुररौनक हो जाता है, बाल भी थिक हो जाते हैं, आपकी जो चेहरे की रंगत है, बाल हैं, वो काफ़ी खूबसूरत हो जाते हैं। अक्सर लोगों में ये कमी चल रही होती है लेकिन उनको पता नहीं होता, तो इस पर भी ज़रूर गौर कीजिएगा। तो वो लोग जिनको बायोटिन की शदीद कमी होती है, उनको रोज़ाना 1000 से 3000 माइक्रोग्राम तक बायोटिन लेना चाहिए। 1000 माइक्रोग्राम 1 मिलीग्राम बनते हैं, तो आप परेशान ना हो कि क्या मतलब है इसका। तो रोज़ाना फॉर एग्ज़ाम्पल आप 1000 माइक्रोग्राम यानी 1 मिलीग्राम अगर आप इसका लेते हैं, सुबह नाश्ते के बाद ले लें और मुसलसल 1 हफ़्ता लेते रहें। उसके बाद 2 दिन के नागा से इसको आप मुसलसल जारी रख सकते हैं। 1 महीने तक आप यूज़ करें, आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क हो जाएगा। इवन आप 1 हफ़्ता अगर आप इसको यूज़ कर लें तो आपको फ़र्क मालूम हो जाएगा। वो लोग जो शराबी हैं, जो सिगरेट नोशी करते हैं, उनके अंदर बायोटिन की कमी तेज़ी से होती है। वो लोग जो अस्पताल में पड़े हुए हैं, किसी लंबी बीमारी से दो चार हैं, जिनको खुराक की नाली पास हुई है, तो ज़ाहिर है उनकी जिस्म में बहुत सारे विटामिन की कमी वाक़ हो जाएगी। उनमें से एक बायोटिन की कमी है। ऐसे लोगों की जिल्द बेजान हो जाती है, बाल तेज़ी से उनके गिरते हैं। वो लोग जिनको मिर्गी है, मिर्गी की दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं, एपिलेप्सी की दवाइयों की बात हो रही है, या वो लोग जिनको IBS है, IBD है, उनके बाल भी तेज़ी से गिरते हैं, क्योंकि IBS के मरीज़ों की आंतें इस काबिल नहीं होती कि वो खुराक से अपने लिए ज़रूरी अज्जा जज़्ब कर सकें, खींच सकें। तो ऐसे लोगों के जिस्म के अंदर विटामिन की कमी चलती रहती है। वो ख़वातीन जो कि हमल से हैं या दूध पिला रही हैं, उनके अंदर भी विटामिन की तेज़ी से कमी होती है, क्योंकि उनसे ये विटामिन बच्चा खींच रहा होता है। दूध पिलाने वाली माओं के अंदर कैल्शियम की कमी भी बहुत तेज़ी से होती है। ये एक बहुत अहम बात बताने लगा हूँ। माँ के पेट में जो बच्चा होता है वो अपनी कमी हर तरह से पूरी कर लेता है। अगर माँ ऐसी खुराक न भी ले रही हो जिसके अंदर कैल्शियम हो, विटामिन डी हो, तो माँ के जो कैल्शियम रिजर्व्स हैं, जो हड्डियाँ हैं माँ की, वहाँ से चूस के कैल्शियम अपने लिए दस्तयाब करता है। और इसलिए अक्सर आपने देखा होगा कि माएँ बहुत कमज़ोर हो जाती हैं प्रेगनेंसी में। वो ये होता है कि बच्चा अपनी कमी हर सूरत में पूरी कर रहा होता है, उनकी हालत ख़राब होती जाती है, क्योंकि वो सप्लीमेंट्स नहीं ले रही होती जो उनके लिए ज़रूरी हैं। और ऐसी ख़वातीन को कौन से सप्लीमेंट्स इस स्टेज पे चाहिए होते हैं, उस पर इंशाल्लाह एक दिन मज़ीद बात करेंगे, पूरी एक वीडियो इस पर बनाएंगे, क्योंकि ज़ाहिर है आप जानते हैं प्रेगनेंसी की हालत में सारे सप्लीमेंट्स आपके लिए बेहतर नहीं होते। वो लोग जिनकी उम्र 40, 45, 50 को क्रॉस कर चुकी है,
اس سٹیج کے اندر بھی وٹامنس کی کمی جسم کے اندر پیدا ہونے لگتی ہے، کیونکہ یہ لوگ اب عمر کے تقاضے کی وجہ سے خوراک سے اپنے لیے وٹامن نہیں کھینچ پا رہے ہوتے ہیں، یا اگر آپ کا ایج گروپ کوئی بھی ہو، آپ مناسب خوراک نہیں لیتے تو بھی ان کی کمی جسم کے اندر واقع ہو جاتی ہے۔ خاص کر وہ لوگ جو اپنے شہر کو چھوڑ کر دوسرے شہر میں چلے جاتے ہیں، ان کو بھی ان کمیوں کا سامنا ہوتا ہے، اور خصوصاً وہ لوگ جو اپنا ملک چھوڑ کے کسی اور ملک میں آباد ہو جاتے ہیں، ان کو بھی انیشلی ان مسائل کا سامنا رہتا ہے، ان کے بال تیزی سے گرتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں کی خوراک جب اچانک سے تبدیل ہو جاتی ہے تو ان کا جسم اس کو ہینڈل نہیں کر پاتا انیشلی، اور اس وجہ سے وہ کافی مسائل سے دوچار رہتے ہیں۔ اچھا، اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اپنی بائیوٹین کی کمی کو خوراک سے پورا کیا جائے تو وہ انڈے کی زردی زیادہ لیں، انڈے کی جو سفیدی ہے وہ آپ اوائڈ کریں۔ وجہ اس کی انتہائی دلچسپ ہے۔ جو انڈے کی سفیدی ہے اس کے اندر ایک پروٹین پایا جاتا ہے جس کو ایویڈین کہتے ہیں، تو انڈے کی سفیدی جب آپ کی آنتوں میں پہنچتی ہے تو یہ بائیوٹین کو جذب نہیں ہونے دیتی، تو وہ لوگ جن کے بال گر رہے ہیں وہ انڈے کی سفیدی سے پرہیز کریں، انڈے کی زردی پہ توجہ رکھیں۔ آپ کے لیے کلیجی اچھی ہے، مچھلی آپ کھائیں، بادام، چنے، ساگ یہ سب آپ کے لیے اچھے ہیں، سبز پتوں والی سبزیاں، کیلا، یہ سب غذائیں آپ کے لیے اچھی ہیں۔ لیکن بات پھر وہی ہے کہ اگر بہت شدید کمی بائیوٹین کی آپ کے جسم میں چل رہی ہے تو یہ خوراک فیل ہو جائے گی، کیونکہ یہ خوراک تو روٹین میں آپ لوگ ویسے بھی لے رہے ہوتے ہیں، اس کے باوجود بھی بال گر رہے ہوتے ہیں، تو پھر آخر کیا وجہ ہے کہ آپ کے بال گرنا سٹاپ نہیں ہوتے؟ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو علاج بالغذا کے بہت بڑے دائی ہیں، میں ان کا احترام کرتا ہوں، مگر ان کو اکثر ایک بات کا اندازہ نہیں ہو پاتا کہ بہت ساری غذائیں یا تو لوگوں کی پسند نہیں ہوتی یا پھر میسر نہیں ہوتی، یا ان کے ہاضمے پہ بھاری اتنی پڑتی ہیں کہ وہ ان سے فائدہ نہیں لے سکتے، یا پھر ان کو جسمانی کوئی ایسا پوشیدہ نادیدہ مسئلہ چل رہا ہوتا، بظاہر چھوٹا موٹا ہی صحیح، جس کے چلتے وہ غذا سے اپنے لیے مناسب اجزاء کھینچ نہیں پاتے۔ ظاہر ہے سارے انسان صحت کے اعتبار سے برابر نہیں ہوتے، کسی کا معدہ، آنتیں کمزور ہوتی ہیں، کسی کا نارمل کام کر رہی ہوتی ہیں، یا کسی کو لائف میں ایسی بیماریاں ہوتی ہیں یا دوائیاں ایسی کھا رہے ہوتے ہیں کہ ان کا جو نظام انہضام ہے وہ پورا اپنا پراپر فنکشن نہیں کر پا رہا ہوتا، تو ایسے لوگوں کے لیے پھر سپلیمنٹ بنائے جاتے ہیں۔ اگر کسی کی آنتیں اس قابل نہیں ہیں کہ وہ خوراک سے ان اجزاء کو اپنے لیے کھینچ سکیں تو ان کے لیے ہائی پوٹنسی سپلیمنٹ بنائے جاتے ہیں، تو ان سپلیمنٹس کے اندر اتنی ہائی ڈوز پرووائڈ کی جاتی ہے کہ اس میں اگر بہت سارا حصہ آپ کی آنتیں ضائع بھی کر دیں تو پھر بھی کچھ نہ کچھ بچا کھچا حصہ انسانی آنتوں کے ذریعے جذب ہو کے خون میں پہنچ جاتا ہے، اور یوں جسم کی کمی کا ازالہ ہو جاتا ہے۔ تو آپ خود ٹرائی بھی کر سکتے ہیں، اگر کسی کے بال تیزی سے گر رہے ہوں اور وہ غذائیں جو میں نے بتائی ہیں بائیوٹین کے لیے، ان کو آپ دھڑ دھڑ استعمال بھی کرنا شروع کر دیں، اس کے باوجود بھی آپ کے بال گریں گے۔ اس کے باوجود بھی اگر آپ کے بال گرنا بند نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ خوراک سے بائیوٹین اپنے لیے کھینچ نہیں پا رہے، آپ کی آنتوں کے پار وہ جذب نہیں ہو رہی، تو ایسے لوگوں کے لیے سپلیمنٹ ہوتے ہیں۔ میں کوئی دائی نہیں ہوں بڑا سپلیمنٹس کا، جسٹ آپ کو میں یہ سائنس بتا رہا ہوں، امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو آس پاس اپنے یا ایون اگر میرے سننے والوں میں کوئی علاج بالغذا کے کٹر دعوے دار ہیں تو پلیز اس سائنس کو سمجھ لیجئے، آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی۔ سارے انسان برابر نہیں ہوتے، ان کے اندر کمزوریاں ہوتی ہیں، اور اگر آپ اندرونی طور پہ اس حوالے سے کمزور ہیں تو سپلیمنٹ آپ کو چاہیے ہوگا۔ تو انشاءاللہ رابطے میں رہیں گے۔ دیکھنے اور سننے کا بے حد شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔